मैं बीके हूँ। आज मैं आपको एक आसान तरीन चीज़ सिखाना चाहता हूँ। वो कौन सी चीज़ है? बुनियादी तौर पर भी ज़रूरी है और एडवांस अंग्रेजी के लिए भी ज़रूरी है, लेकिन चीज़ है आसान और बुनियादी। वो कौन सी है? शुड, वुड, कुड, माइट। अब इन मॉडल्स को हम कैसे करेंगे? शुड जो है ये शेल का सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब है, वुड जो है वो विल का सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब है, और कुड कैन का सेकंड फॉर्म है, और माइट मे का सेकंड फॉर्म है। अब यहाँ तक तो हमें पता चला कि शुड सेकंड फॉर्म है, विल इसका शुड सेकंड फॉर्म है शेल का, वुड सेकंड फॉर्म है विल का, और कुड कैन का, और माइट मे का। लेकिन इस्तेमाल में हमारे यहाँ एक फार्मूला है। एसवीओ फार्मूले के तहत हम सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब या असल फील की दूसरी हालत हम हमेशा फेल माजी सादा में लगाते हैं। ये हमारे पास एसवीओ यानी सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के एक फार्मूला है, लेकिन यहाँ कुछ केस डिफरेंट है आसान। अब शुड को हम पहले थोड़ा डिस्कस करते हैं कि शुड का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। देखें, अगर हम फिर मुस्तकबिल की बात करते हैं तो हम शेल लगाते हैं। अभी अगर हमने शुड कर दिया तो शुड का तो फिर ये मतलब होना चाहिए कि ये फिर माजी सादा में जाना चाहिए, क्योंकि सेकंड फॉर्म है, लेकिन इस तरह है नहीं। अब शुड की पहले लफ्जी जो मानी है उर्दू में वो है सीधा सीधा चाहिए। अब कुछ मिसालें, यू शुड वर्क हार्ड, आपको सख्त मेहनत करनी चाहिए। यू शुड गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, आपने सुबह सवेरे उठना चाहिए। You should run faster, आपको तेज दौड़ना चाहिए। You should get early on the bus station, आपको बस स्टेशन वक्त पे पहुंचना चाहिए। ये तो इसकी होगी चाहिए वाले शुड की कुछ मिसालें। अब एक अदब में भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं। You should stay it here with me today, आज आप मेरे साथ या मेरे पास ठहरें, यानी किसी मेहमान या किसी दोस्त को आप एक जिसको हम उर्दू में साथ कहते हैं या पेशकश, तो शुड आप पेशकश के लिए इस्तेमाल करते हैं। यू शुड स्टे हियर विद मी टुडे, आज आप यहाँ मेरे पास ठहरिए या ठहरना चाहिए तो हम नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर हम उसको ऑफर कर रहे हैं। नंबर 2, इसका एक और इस्तेमाल है। और कौन सा इस्तेमाल है? जैसे हम उर्दू में कहते हैं कि करना चाहिए था, होना चाहिए था वगैरह, यानी एक मुनासिबत को हम वाज़ेह करते हैं जो कि मुनासिबत का ताल्लुक है माजी के साथ। एक काम होना चाहिए था या करना चाहिए था, लेकिन कब? माजी में। तो कैसे हम बोल सकते हैं कि यू शुड हैव वर्कड हार्ड, आपको सख्त मेहनत करनी चाहिए थी। अब यहाँ हमने शुड के साथ हैव लगा दिया और असल फेल की तीसरी हालत लगा दी। आपको तेज भागना या दौड़ना चाहिए था। यू शुड हैव रन फास्ट। अब हमने यहाँ रन इस्तेमाल किया क्योंकि रन, रेन, रन इसकी तीसरी फॉर्म पहली फॉर्म की तरह है। उसके बाद यू शुड हैव रीच्ड द बस स्टेशन अर्लियर, आपने वक्त पर बस स्टेशन या बस के अड्डे पे पहुंचना चाहिए था, यानी अगर आपसे बस निकल चुकी है तो इसे नहीं निकलना था। ये हो गया शुड, यानी शेल की सेकंड फॉर्म है। अभी बारी आ गई वुड की। अब वुड जो है ये विल का सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब है। वो बहुत तकरीबन उसी तरह है, लेकिन कुछ यूजेजेस में फर्क है। कैसे? अब वुड को हम एक तो फेल माजी शर्तिया में इस्तेमाल करते हैं बिल्कुल फेल माजी शर्तिया में, जिसको हम कंडीशनल सेंटेंसेस कहते हैं उसमें। दूसरा जो वुड है, हम वुड को इम्प्लिसिटली फेल माजी में भी इस्तेमाल करते हैं। नंबर 3, हम वुड को अगेन एक सख्त में भी इस्तेमाल करते हैं। तो हम सबसे जो आसान और बेसिक यूज है इसका पहले पढ़ेंगे। वो किस तरह है? Would you like to have a seat? क्या आप बैठना पसंद करेंगे? Would you like to have a cup of tea? क्या आप एक कप चाय पीना पसंद करेंगे? Would you like to have a minute for me? क्या आप मुझे 1 मिनट या थोड़ा सा वक्त मुझे बात करने के लिए देना पसंद करेंगे? वगैरह वगैरह। ये तो हो गया इसका सब वाला अक्षर। अब वुड की जो लफ्जी मानी है करता, लिखता, पढ़ता, जाता, सोता वगैरह के हम माने लेते हैं। जैसे उसे
اگر وہ جاتا, اب یہاں اگر کے بعد if he would go, اگر وہ جاتا, اگر وہ لکھتا, if he would write. اب ہم کہتے ہیں وہ چلا جاتا, وہ چلا جاتا, تو ہم کیا کہیں گے, he would go, اسے جانا, یعنی یہاں پھر جانا چاہیے تا کی طرف بات جا رہی ہے, he would go. لیکن کنڈیشنل سینٹنسز میں اس کا میں نے ایک اور ویڈیو میں تفصیل سے پڑھایا ہے. اب اس میں ایک اگر والا کلاس لگے گا, ایک مین کلاس. تو اگر والے کلاس میں اگر کچھ کوئی کرتا یا کر چکا ہوتا تو اس کا رزلٹ یہ ہوتا. مثال کے طور پر if you worked hard, اگر آپ بہت محنت کر چکے ہوتے, you would have passed the test, آپ امتحان پاس کرتے, وغیرہ وغیرہ. تو would جو ہے بنیادی طور پر جو عام اس کا استعمال ہے وہ صرف would کو ہم ہے تو will کا سیکنڈ فارم, لیکن اس کو ہم فعل حال میں سخت یا ادب کے لیے زیادہ استعمال کرتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو سمجھایا ہے. اب could کی باری آ گئی, یہاں تھوڑا کنفیوژن ہے, یہ میں کلیئر کر دیتا ہوں. کون سا کنفیوژن ہے؟ can کی لفظی معنی ہے اردو میں سکنا. اب جسمانی طور پر سکنا, ٹھیک ہے, یعنی میں کوئی چیز اٹھا سکتا ہوں, میں کوئی زبان بول سکتا ہوں, میں کچھ دیکھ سکتا ہوں, وغیرہ وغیرہ, یعنی جسمانی طور پر جو آپ کے لیے کوئی چیز ممکن ہے. تو اب یہاں can فی الحال ہے, could اس کا سیکنڈ فارم ہے, اور as a rule ہم سیکنڈ فارم کو ہمیشہ فعل ماضی سادہ میں استعمال کرتے ہیں. لیکن یہاں کچھ مسئلہ اور ہے, کیا ہے؟ امریکن انگریزی کے اندر can کی جگہ could کا استعمال ہوتا ہے, یعنی اگر فی الحال سادہ کی کوئی بات ہو رہی ہے تو اس میں can کی بجائے could لگاتے ہیں. مثال کے طور پر کیسے ہم کہتے ہیں I can lift this weight, میں یہ وزن اٹھا سکتا ہوں. I could lift this weight, I could lift this weight, میں یہ وزن اٹھا سکتا ہوں, یعنی جسمانی اسے. اچھا, میں اس لکھائی کو دیکھ سکتا ہوں یا پڑھ سکتا ہوں. I can see this writing یا I can read this writing. لیکن جب امریکن انگلش ہوگا تو can کی جگہ could لگا دیں گے. I could read this writing, میں اس لکھائی کو پڑھ سکتا ہوں. I could see. اب I could read this writing کا لفظی معنی یہ ہے کہ میں اس لکھائی کو پڑھ سکتا تھا ماضی کی طرف. لیکن امریکن انگریزی میں آپ can کی جگہ could لگائیں گے, فعل حال کے اندر اس کو استعمال کرتے ہیں. لیکن فعل ماضی میں اوریجنل جو گرامر ہے اس کا جو میں نے آپ کو بتا دیا, could ہمیشہ past indefinite میں آتا ہے. I could see, میں دیکھ سکتا تھا. I could speak, میں بول سکتا تھا. I could run, میں دوڑ سکتا تھا. I could eat, میں کھا سکتا تھا. لیکن in American English I could eat, میں کھا سکتا ہوں. کیا میں کھا سکتا ہوں؟ Could I eat? Could I eat? کیا میں کھا سکتا ہوں؟ کیا میں بول سکتا ہوں؟ Could I speak? کیا میں آپ کو ایک بات بتا سکتا ہوں؟ Could I tell you something new? وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد باری آتی ہے might کی. might may کا سیکنڈ فارم آف دا ورب ہے. may کی معنی ہے سکنا. اب میں نے آپ کو can میں بتا دیا پہلے کہ can جسمانی طاقت یا سکت کو کہتے ہیں. اب may جو ہے اس کا تھوڑا سا مائنڈ کے ساتھ تعلق ہے, اختیارات کے ساتھ تعلق ہے, رضامندی کے ساتھ تعلق ہے معنی دونوں کو. سکنا, یہ بھی سکنا یعنی سکت, آپ کچھ کر سکتے ہیں, یہ بھی سکنا. ابھی یہاں پر یہ جو can ہے اس کو ہم نے could سیکنڈ فارم آف دا ورب کو فعل حال میں لایا. might کو بھی اسی طرح کرنا چاہیے تھا کیونکہ سکنا دونوں کی معنی ہے. فرسٹ فارم can, دوسرے کا may, لیکن یہاں could اور might میں فرق یہ ہے کہ might کچھ عجیب کرتا ہے. might سیدھا فیوچر میں چلا جاتا ہے, یعنی might ماضی فعل ماضی سادہ کے بجائے مستقبل کی بات کو, اور مستقبل کو کس بات کو ظاہر کرتا ہے؟ امکانات کو اور پاسبلٹیز کو. مثال کے طور پر ابھی may کے ساتھ آپ may بھی لگا دیں, بھی لگا دیں, اس کے لفظی معنی اردو میں ہو سکتا ہے, may بھی ہو سکتا ہے یا ہوگا. یعنی آپ کسی کے بات کے ساتھ ایک بلا تحقیق ایک اتفاق کرتے ہیں کہ جو آپ کہتے ہیں یہ ہوگا, یہ ہو سکتا ہے وغیرہ. اب might فیوچر کو کیسے ظاہر کرتا ہے؟ ایک مثال لیتے ہیں. It might rain today, آج بارش ہو سکتی ہے. اب بارش ہو تو نہیں رہی ہے, ہوئی بھی نہیں ہے, اس کے بعد ہونی ہے, تو فیوچر میں بات چلی گئی. اچھا, might بھی ہو سکے گا. اس کے بعد ہے